يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك بلغ العلا بكماله كشف الضجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك दूर से आए हुए हैं तुम पे इतराए हुए हैं डालिए सदका हुसैनी दामन फैलाए हुए हैं या नबी सलाम अलैका या रसूल सलाम अलैका या हबीब सलाम अलैका सलावतुल्लाह अलैका अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबीयल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या खैर मिन खल्क़िल्लाह रब्बना वला तुहम्मिलना मा ला ताक़त लना बिहि वअफ़ु अन्ना वग़फ़िर लना वरहमना أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين आप सभी को कुल शरीफ मुबारक हो। अल्लाह ताला से दुआ अता फरमाए अगले साल फिर आप तशरीफ लाएं।